भूरिया चरण ने जमीन पर से पत्थर का एक टुकड़ा उठाया, एक तिकोन बनाया और इसके बीचों बीच पालती मारकर बैठ गया। हमसे कोई 8 फुट का फासला था उसका। उसने हम दोनों को घूरते हुए कहा, ठीक है मियाँ जी, हमारी तुम्हारी खूब चली, मगर छुप कर बैठ गए हो बुज़दिलों की तरह। ज़रा बाहर तो आओ। फिर दो दो हाथ हों। बाबा फजल हुसैन हंस पड़े। फिर उन्होंने कहा, हुक्म नहीं है भूरिया, वरना तुझसे बात करते। ठीक है, अब ना ये फल तुम्हें मिलेंगे और ना ही पानी। भूखे प्यासे बैठे रहो। देखूं मैं भी कि कब तक बैठे रहते हो। भूख से मरोगे तो बाहर निकलोगे। वही बात है भूरिया चरण कि शरीफ आदमी अपनी शराफत से मरता है और जलील ये समझता है कि शरीफ उससे डर गया है। ठीक है, ये भी देखेंगे, ये भी देख लेंगे। चलो मियाँ, ये बावला कुत्ता तो दांत मारकर खामोश हो गया। अपना वक्त ज़ाया क्यों करते हो? आराम करो। बाबा फजल हुसैन मेरा हाथ पकड़ते हुए अपने झोपड़े नुमा हिस्से में दाखिल हो गए। मेरा दिल लरज रहा था, बदन पर कपकपी तारी थी। वो मेरे शाने पे हाथ रखकर तसल्ली देने वाले अंदाज में बोले, इत्मीनान से आराम करो। अगर इन नापाक कुव्वतों को ऐसी ही ताकत मिल जाए तो दुनिया का सुकून गारत हो जाए। ये काले जादू के माहिर अपने जंतर मंतर से बेशक नापाक कुव्वतें हासिल कर लेते हैं, लेकिन मियाँ, कायनात अल्लाह की तख्लीक है और अल्लाह का नाम सबसे बड़ा है। शैतान को ताकत दी गई है और शैतान अपनी ताकत आजमाता फिरता है, लेकिन बस महदूद है वो। इससे आगे उसके रास्ते बंद हैं। आराम करो। वक्त का सही अंदाज़ा ही नहीं हो पा रहा था। ये सारा भयानक ड्रामा न जाने कितनी देर तक जारी रहा था। अब चारों तरफ गहरी तारीकी फैली हुई थी। मैं सीधा सीधा लेट गया। अंदर खाने पीने का सामान जो मौजूद था, रात को खाने के तौर पर इस्तेमाल किया। मैंने बड़ी मुश्किल से थोड़ा बहुत खाया। दिल पर खौफ और दहशत तारी थी। भूरिया चरण अलल ऐलान मौजूद है और हमें भूखा मारने की फिक्र में कमबख्त ने सारे दरख्त तबाह कर दिए, चश्मा गलीज कर दिया था और अब इसका पानी किसी भी तौर पीने के काबिल नहीं रह गया था। आने वाला वक्त अपनी आवाज़ में बता रहा था कि क्या लम्हात आने वाले हैं। बाबा फजल हुसैन जाए नमाज बिछाकर इबादत में मसरूफ़ हो गए। इशा की नमाज मैंने भी पढ़ी और उसके बाद में फिर दराज हो गया। दिल चाह रहा था कि मैं बाहर निकलकर देखूं कि भूरिया चरण कोई नई कार्रवाई तो नहीं कर रहा। क्या क्या पैंतरे नहीं बदले थे उसने, मगर कामयाब नहीं हो सका था। एक बार फिर दिल को ढारस हो रही थी। यूं लग रहा था जैसे मेरी दादरसी की जा रही हो, लेकिन बहुत ज़्यादा पुरुम्मीद नहीं था। न जाने किस वक्त नींद आ गई। जागा तो दिन चढ़ चुका था। धूप खूब तेज फैल गई थी। बाबा साहब एक गोशे में बैठे हुए थे। मैंने कहा, भूरिया चरण मौजूद है? हाँ, कुत्ता ताक लगाए बैठा है। अब क्या होगा बाबा साहब? कुछ नहीं मियाँ, वक्त खुद फैसला करेगा। मैं नहीं जानता कि अब क्या होगा। बाहर निकलकर देख सकता हूँ मैं उसे? हाँ, जो जगह हमने कायम कर दी है और तुमसे दरख्वास्त की है कि इससे बाहर कदम ना निकालना, बस वहीं तक रहना। 10 बार चाहो तो जा सकते हो। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ बाहर निकल आया। बाबा साहब मेरे पीछे ही थे। भूरिया चरण अपनी मखसूस जगह पे आंखें बंद किए धोनी रमाए बैठा हुआ था। उसकी भयानक और बदहैयत चेहरा बड़ी अजीब और गरीब कैफियत का हामिल था। मेरे कदमों की आहट पर भी उसने आंखें नहीं खोली। मैंने बाबा साहब से कहा, अगर हम इस जगह से बाहर कदम निकालना चाहें तो क्या हमारी राह में भी रुकावट होगी? बिल्कुल नहीं, मगर ऐसा करना नहीं तुम, जब तक मैं ना कहूँ। हम भूखे रहेंगे तो ये बदबख्त भी तो भूखा ही मरेगा। ये अपने लिए गिलाज़तें ज़रूर हासिल कर सकता है, मगर ये गिलाज़तें इसकी शकम सेरी नहीं कर पाएंगी। ये सारे रम्ज़ मेरी समझ में नहीं आ रहे थे। बस देखता रहता था। कई बार दिल में ये ख्याल उभरा था कि काश मुझे भी इन तमाम चीज़ों से आशनाई हासिल होती। भूरिया चरण को देर तक देखता रहा और उसके बाद ठंडी सांस लेकर वापस अपनी जगह आ गया। बाबा फजल हुसैन भी खामोशी से एक जगह बैठ गए थे। यूं पूरा दिन गुजर गया था। फिर रात गुजरने लगी। प्यास शदीद महसूस हो रही थी, भूख भी लग रही थी, मगर ज़ुबान से एक लफ्ज़ भी नहीं निकाला था। अलबत्ता ये महसूस किया गया था कि बाबा साहब ने कई बार मुझे तशवीशनाक निगाहों से देखा है और ठंडी सांस लेकर खामोश हो गए हैं। 3 दिन गुजर गए, पूरे 3 दिन। अब तो हाथ पैरों में भी जान नहीं रही थी।
हमारा दुश्मन हमारे सामने धोनी रमाए बैठा हुआ था। रात को अगर वो कुछ खा पी लेता हो तो खा पी लेता हो, दिन में कई बार उस पर निगाहें डालते और उसे उसी तरह साकित और जामिद बैठे पाते थे। वो भी जान ही को अटक गया था, क्योंकि बदतरीन शिकस्त से दो चार हुआ था। मैं अपनी तमाम हिम्मतें खो बैठा। 3 दिन भूखा प्यासा रहना मामूली बात नहीं थी। यूं लग रहा था जैसे बदन की सारी कुव्वतें ख़त्म हो गई हों। गला खुश्क था, सर चकरा रहा था, आंखों की बीनाई ख़त्म होती जा रही थी। कभी कभी बाबा फजल हुसैन के चेहरे पर निगाह दौड़ाता तो इस पर तशवीश के आसार पाता। इस वक्त भी वो जाए नमाज पर बैठे हुए आंखें बंद किए किसी सोच में डूबे हुए थे। कुछ देर के बाद उन्होंने गर्दन उठाई, मेरी तरफ देखा और फिर उनकी आवाज़ उभरी, मसूद मियाँ, उठकर आओ, मेरे पास आओ। मैंने न जाने किस किस तरह अपने लागर और बेजान जिस्म को घसीटा। खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। बहरतौर किसी न किसी तरह बाबा फजल हुसैन के सामने आकर बैठ गया। उनके चेहरे पर मुर्दनी छाई हुई थी, होंठ खुश्क थे, आवाज़ भी नहीफ हो गई थी। कहने लगे, मैं जानता हूँ बड़ा मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल है। मैं तो शायद इसे इस तरह बर्बाद कर देता कि दोबारा किसी को ललकारने की जुर्रत ना होती इसे। लेकिन मियाँ, तुम नौजवान हो, तुम्हारे बदन को हर चीज़ की ज़रूरत है, इसलिए कुछ और सोच रहा हूँ। देखो मियाँ, कहने की बात नहीं है, ना ही एहसान है किसी पर। बस कुछ ऐसी चीज़ें आती हैं जो अपने लिए वक्त मांगती हैं, और जब वक्त आता है तब इंसान कुछ भी करे, तकमील खुद ब खुद हो जाती है। देखो मियाँ, कहने की बात नहीं है, ना ही एहसान है किसी पर। बस कुछ चीज़ें ऐसी आती हैं जो अपने लिए वक्त मांगती हैं, और जब वक्त आता है तब इंसान कुछ भी करे, तकमील खुद ब खुद हो जाती है। मेरा ख्याल है मेरी बातें तुम्हारी समझ में नहीं आ रही होंगी। जाहिर है ग़िज़ा और पानी अल्लाह का हुक्म है, और इससे दूरी बहरतौर बहुत सी कमी पैदा कर देती है। मेरा ख्याल है मसूद मियाँ, बात ख़त्म कर देनी चाहिए। लो, ये लो रखो अपने पास, तुम्हारे लिए बड़े काम की चीज़ है। उन्होंने अपने लिबास में से एक सफ़ेद छोटी सी तख्ती निकालकर मुझे दी। ये मेरा असासा हयात है। सामने की सिमत रुख करके दाहिने बाजू पर बांध लो। इसके साथ ही जो कुछ भी मैं कह रहा हूँ इसे पूरे गौर से सुनो। होशो हवास साथ दे रहे हैं? जी बाबा फजल हुसैन, मैंने कहा। मैं बेइल्म इंसान हूँ मसूद मियाँ, बड़ी कम मालूमात है मुझे, तुम्हें कोई इल्म नहीं दे सकता। मारिफत अतिया इलाही है जो हर किसी को नहीं मिलता, बस उसकी देन है, जिसे चाहे इशारे करके दे दे। जो कुछ मिल जाए उस पर शुक्र ज़रूरी है, और उसकी हवस सब कुछ छीन लेती है। चुनाचे क़नाअत करना, जो मिले उसे अमानत जानना, और अमानत में अपना हिस्सा नहीं होता, बस उतना जो साहिब अमानत इजाज़त दे। बदी को तलाश नहीं करना पड़ता, बदी खुद बोलती है। जान लो कि तफरीक ना करना दीन धर्म की, कि हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई और सब इसी मिट्टी की तख्लीक हैं, और मिट्टी का मालिक आसमान वाला है। होश हवास साथ दे रहे हैं? जी, मैंने कहा। इन अल्फाज को गुम ना करना, ये अमानत के तौर पर दे रहा हूँ तुम्हें। आंखें बंद कर लो, जहन के दरवाजे खुल जाते हैं। आंखें बंद कर लो, उन्होंने दोबारा कहा, और मैंने आंखें बंद कर लीं। साहिब ईमान हो, ईमान कायम है, यही तुम्हारी जीत है। वो ना मांगना जो ना मिले। कुछ तलब किया जाए और पाओ तो दे देना। दिल वो चीज़ है जो फैसला करने में मदद देता है, लेकिन सरकशी करे तो तस्लीम ना करना। अपनी तलब अपनी ज़ात को पीछे रखना, तावक्त ये लकीर ख़त्म ना हो जाए। तुम्हें ये लकीर एक सिरे से दूसरे सिरे तक अबूर करनी है, बस उसके बाद तमाम रास्ते कुशादा हो जाएंगे। अल्लाह तुम्हारा हामी और नासिर हो। बाबा साहब खामोश हो गए। आंखें बंद किए बैठा रहा और इंतज़ार करता रहा कि वो कुछ बोले। 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट और शायद आधा घंटा गुजर गया। फिर आंखें खुद ब खुद खुल गईं। पहली निगाह बाबा साहब पर डाली और दहल कर रह गया। वो करवट के बल लेटे हुए थे, आंखें बेनूर थीं और बदन साकित।
گھبرا کر نبضیں ٹٹولیں مگر جسم سے روح کا رشتہ منقطع ہو چکا تھا۔ وہ رخصت ہو گئے تھے، یقین نہ آیا۔ نہ جانے کتنی آوازیں دیں انہیں، ہلایا جلایا اور دم بخود رہ گیا۔ بابا فضل حسین اب دنیا میں نہیں تھے۔ یہ کیا ہو گیا؟ کیسے ہو گیا؟ سب کچھ بھول گیا، سارا خوف دل سے نکل گیا، نہ بھوریا چرن یاد رہا، نہ بھوک پیاس۔ بابا فضل حسین کے بچھڑ جانے کا غم تھا اور دل رو رہا تھا۔ بہت دیر اسی طرح گزر گئی۔ میں جانتا تھا کہ مجھے کیا کرنا ہے، چنانچہ اٹھا، اس پتھروں سے چنی ایک کمرے کی عمارت کے بائیں سمت گیا۔ وہاں کدال پڑی ہوئی تھی، اٹھائی اور پتھروں میں سوراخ کرنے لگا۔ میری کدال نے چٹانیں شق کر دیں اور میں نے رکے بغیر ایک گہرا گڑھا تیار کر لیا۔ اس کے بعد بابا فضل حسین کے جسد خاکی کو اس میں اتار کر میں نے اسے بند کر دیا۔ پتھروں سے اسے اچھی طرح ڈھانکنے کے بعد میں نے ان کے لیے دعائے مغفرت کی۔ انہوں نے کہا تھا، اب یہاں رکنا مناسب نہیں ہے مسعود میاں، یہاں سے چل پڑو اور چلتے رہو۔ میں نے ایسا ہی کیا۔ اس جگہ پہنچا جہاں بھوریا چرن دھرنے مارے بیٹھا تھا۔ وہ وہاں موجود نہیں تھا، شاید اکتا کر وہاں سے چلا گیا تھا۔ کوئی خاص خیال نہ آیا، چلتا رہا۔ بابا فضل حسین کے ساتھ جو وقت گزارا تھا اسے کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا تھا۔ انہیں یاد کر کے دل میں رونے لگتا تھا، لیکن رونے کے لیے تو اور بہت سے تھے، سب یاد آتے تھے۔ کئی دن کے سفر کے بعد کسی آبادی میں داخل ہوا۔ ریلوے اسٹیشن سامنے تھا۔ ایک ٹرین آ کر رکی۔ مسافر اتر رہے تھے، سوار ہو رہے تھے۔ بس دل چاہا کہ میں بھی ٹرین میں سوار ہو جاؤں، چنانچہ ایک ڈبے میں داخل ہو گیا۔ ٹرین کہاں سے آئی ہے، کہاں جائے گی، کچھ پتہ نہیں تھا۔ چند لمحات کے بعد اس نے اسٹیشن چھوڑ دیا۔ نچلے درجے کا ڈبہ تھا، معمولی قسم کے مسافر بھرے ہوئے تھے۔ ایک مسافر نے اپنے قریب جگہ دے دی اور میں بیٹھ گیا۔ ٹرین کی آواز ذہن کو سلائے دے رہی تھی۔ رات کے 12 بجے کے قریب ٹکٹ کلیکٹر آ گیا اور سوتے ہوئے مسافروں کو جگا جگا کر ٹکٹ مانگنے لگا۔ میں نے جیب سے پیسے نکال لیا اور ٹکٹ کلیکٹر کے قریب آنے کا انتظار کرنے لگا۔ جب وہ قریب پہنچا تو میں نے پیسے اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، چندوسی کے اسٹیشن سے سوار ہوئے ہیں بھائی، یہ ریل جہاں جا رہی ہے وہاں کا ٹکٹ دے دو۔ ٹکٹ چیکر نے چونک کر میری طرف دیکھا، پھر سلام کر کے آگے بڑھ گیا۔ میں ہاتھ میں پیسے لیے منہ کھولے اسے دیکھتا رہ گیا۔ میرے برابر ہی ایک میلے کچیلے سے کمبل میں منہ ڈھک کر سوتے ہوئے شخص نے کمبل کا کونا سرکایا اور شش کا اشارہ کر کے مجھے اپنی طرف متوجہ کیا۔ ایک بوڑھا باریش آدمی تھا، ہنس کر بولا، آرام بڑی چیز ہے، منہ ڈھک کر سوئیے۔ میں نہیں سمجھ سکا اس نے یہ الفاظ کیوں کہے تھے۔ اس نے دوبارہ کمبل منہ پر ڈھک لیا تھا۔ میں پریشان نظروں سے دور پہنچ جانے والے ٹکٹ چیکر کو دیکھنے لگا۔ اچانک باریش شخص نے میرا ہاتھ پکڑا اور بڑی زور سے مجھے اپنی طرف گھسیٹ لیا اور پھر کمبل میرے چہرے پر ڈھک دیا۔ میرے بدن میں سناٹا سا پھیل گیا۔ کمبل کی تاریکی میں ایک لمحے کے لیے گھٹن کا احساس ہوا اور پھر فنا ہو گیا۔ مدھم مدھم سے مناظر نگاہوں میں ابھرنے لگے۔ آہستہ آہستہ عجیب سی روشنی پھیلتی جا رہی تھی۔ میں حیرانی سے اس روشنی کو دیکھنے لگا۔ ایک شخص ہاتھ میں جھاڑو لیے قریب آتا ہوا محسوس ہوا اور پھر مجھ سے کچھ فاصلے پر رک کر اس نے جھاڑو دینا شروع کر دی۔ گرد اڑ رہی تھی۔ میں نے گرد سے بچنے کے لیے کمبل سر پہ اوڑھ لیا اور چہرہ ڈھک لیا۔ جھاڑو کی آواز مسلسل ابھر رہی تھی۔ جب وہ دور چلی گئی تو میں نے چہرہ کھول کر دیکھا۔ صبح کا سہانا وقت تھا۔ کافی فاصلے پر لال رنگ کے پتھروں سے بنی ہوئی ایک عمارت نظر آ رہی تھی، غالباً مسجد تھی۔ اس کی سیڑھیوں سے نمازی نماز پڑھ کر نیچے اتر رہے تھے۔ دماغ کو ایک جھٹکا سا لگا۔ چونک کر چاروں طرف دیکھا، نہ ٹرین تھی، نہ ٹرین کے مسافر، نہ ہی وہ کمبل پوش مسافر۔ لیکن کمبل میرے پاس تھا اور 100% وہی تھا جس میں مجھے چھپایا گیا تھا۔ دل کو احساس ہوا جیسے میرے پاس کائنات کی ساری دولت آ گئی ہو، مگر حیرانی اپنی جگہ تھی۔ یہ سب کیا ہوا؟ ہوش و حواس کے عالم میں ریل میں بیٹھا تھا اور سب کچھ غائب ہو گیا۔ یہ کون سی جگہ ہے؟ اور آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے چاروں طرف دیکھنے لگا۔ زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ دور سے ایک گھوڑا گاڑی آتی نظر آئی جو اسی طرف آ رہی تھی۔ میرے قریب سے گزر کے وہ مسجد کے سامنے رک گئی۔ اس سے کچھ لوگ نیچے اترے اور کچھ سامان اتارنے لگے۔ پھر کچھ خواتین گھوڑا گاڑی سے نیچے اتر آئیں، قیمتی لباس پہنے ہوئی تھیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے آس پاس سے بہت سے گدڑی بردار مرد عورتیں گھوڑا گاڑی کے پاس آ گئے اور ہنگامہ آرائی ہونے لگی۔ لیکن گاڑی سے اترنے والے 4 آدمیوں نے انہیں دھکے دے کر پیچھے ہٹا دیا
اور پھر شاید ان کے کہنے سے وہ قطار بنا کر بیٹھ گئے۔ میں دلچسپی سے یہ تماشا دیکھنے لگا۔ انہیں شاید کھانا تقسیم کیا جا رہا تھا۔ میرے پیٹ میں ایک دم کھلبلی مچ گئی۔ شاید بھوک کا احساس ہوا، مگر قدم اس طرف نہ اٹھ سکے۔ میں خاموشی سے ادھر ادھر دیکھتا رہا۔ اچانک ایک آدمی میری طرف بڑھا اور قریب آ گیا۔ ناشتہ لے لو بابا جی، ادھر قطار میں آ جاؤ۔ ایک دم سے میرے دل میں انا جاگی۔ میں فقیر تو نہیں ہوں، مگر ذہن نے فوراً ٹوکا، رزق ٹھکرانا گناہ ہے اور جھوٹی انا دشمنی۔ رزق لینے کے لیے بڑھنے والے ہاتھ انسان کے سامنے نہیں اللہ کے سامنے پھیلتے ہیں۔ اٹھا اور اس شخص کے ساتھ چل پڑا۔ کمبل جسم سے لپٹا ہوا تھا۔ اس شخص نے مجھے بھی قطار میں بٹھا دیا۔ حلوہ پوریاں اور ترکاری تھیں۔ یہ چیزیں بڑے بڑے تھالوں میں لگی ہوئی تھیں۔ ڈھاک کے پتوں کے دونے بنے ہوئے تھے۔ ایک شخص تھال سنبھالے ہوئے تھا، وہ اس کے پیچھے تھا۔ دو جوان لڑکیاں جو قیمتی پوشاک پہنے ہوئی تھیں تھال کے ساتھ ساتھ چل رہی تھیں۔ ایک لڑکی دونے اٹھا کر دوسری کو دیتی اور دوسری یہ دونے فقیروں کو دے دیتی۔ غالباً یہ خیرات دوسری لڑکی کے ہاتھوں تقسیم کرائی جا رہی تھی۔ تھال خالی ہوتا تو دوسرا تھال گھوڑا گاڑی سے آ جاتا۔ آہستہ آہستہ وہ میرے قریب پہنچتے جا رہے تھے۔ دونوں لڑکیاں بے حد خوبصورت تھیں۔ میں نے ایک نگاہ ان پر ڈال کر جھکائی، مگر اس سرسری نگاہ سے مجھے انوکھا احساس ہوا۔ میں نے کچھ دیکھا تھا، اور جو کچھ دیکھا تھا ناقابل یقین تھا۔ گہرے کالے رنگ کا ایک ناگ ایک لڑکی کے جسم کے گرد بل ڈالے لپٹا ہوا تھا۔ وہ بہت لمبا اور پتلا تھا۔ اس کا نچلا حصہ لڑکی کی کمر سے لپٹا ہوا تھا اور باقی بدن بل کھاتا ہوا اوپر چلا گیا تھا۔ اپنے اس شبہ کو یقین کی شکل دینے کے لیے میں نے جلدی سے گردن اٹھائی، اسے دوبارہ دیکھا۔ وہ دونوں اب میرے سامنے تھیں۔ دونے لڑکی کے ہاتھ میں تھے اور وہ مجھے دینے کے لیے جھک رہی تھی۔ میں نے اس بار سانپ کو بخوبی دیکھ لیا تھا۔ اس کا پھن لڑکی کے سر کے اوپر رکھا ہوا تھا اور اس کی آنکھیں بند تھیں۔ ایک دم انسانی کمزوری کا غلبہ ہوا۔ لڑکی جھکی تو میں چیخ مار کر پیچھے ہٹ گیا اور میرے منہ سے آواز نکل آئی، سانپ سانپ۔ دونے لڑکی کے ہاتھ سے نیچے گر گئے اور ان کا سامان بکھر گیا۔ سب چونک پڑے تھے۔ دونوں لڑکیاں بھی وحشت زدہ ہو گئی تھیں۔ کہاں ہے سانپ؟ کیسا سانپ؟ تھال سنبھالنے والوں نے کپکپاتے ہوئے بمشکل تھال سنبھال کر نیچے دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ میں انگلی سے سانپ کی طرف اشارہ کر کے ایک دم کھڑا ہو گیا۔ سانپ کا اونگتا ہوا سر جنبش کرنے لگا۔ اس نے ایک دم آنکھیں کھول دیں اور اس کی ننھی سرخ چنگاریوں جیسی آنکھیں مجھے گھورنے لگیں۔ میرا اشارہ چونکہ لڑکی کے جسم کی طرف تھا، اس لیے ان لوگوں نے لڑکی کو بھی دیکھا۔ پھر ایک بولا، پاگل لگتا ہے، اٹھا یہ رزق۔ سب نیچے گرا دیا۔ تم لوگ میرے منہ سے نکلا۔ میرے چہرے سے کمبل سرک گیا تھا۔ دوسری لڑکی نے عجیب نظروں سے مجھے دیکھا اور پھر سے دونے اٹھا کر تقسیم کرنے والی لڑکی کو دے کر بولی، لو مہر، زمین پہ گری ہوئی چیزیں خراب ہو گئی ہیں، اور دے دو۔ میں شدت حیرت سے کنگ ہو گیا۔ یہ لوگ لڑکی کے جسم سے لپٹے ہوئے سانپ کو نہیں دیکھ پا رہے تھے۔ اس بار دونے میرے ہاتھوں میں آ گئے تھے، مگر میں نے کچھ پیچھے ہٹ کر انہیں لیا تھا۔ وہ آگے بڑھ گئیں، مگر میں پاگلوں کی طرح انہیں دیکھ رہا تھا۔ یا الہی، یہ کیا قصہ ہے؟ کالے سانپ نے لڑکی کو اپنی گرفت میں لیا ہوا ہے اور یہ لوگ نہ تو اس سے خوف کھا رہے ہیں اور نہ ہی کوئی اہمیت دے رہے ہیں۔ دونوں لڑکیاں ناشتہ تقسیم کرنے والے آخری فقیروں کو بھی ناشتہ دے چکیں تو واپس پلٹیں۔ انہوں نے مجھے دیکھا۔ میں اسی طرح دونے پکڑے بیٹھا ہوا تھا۔ اس بار انہوں نے مجھے ہمدردی سے دیکھا تھا۔ سب گھوڑا گاڑی میں بیٹھ گئے اور کوچوان نے اپنی جگہ سنبھال لی۔